बात करते हैं यौम आशूर की। तो कराची में निश्तर पार्क में मजलिस के बाद यौम आशूर का मरकज़ी जुलूस बरामद हो गया है। मरकज़ी जुलूस निश्तर पार्क नुमाइश चुरंगी एम ए जिन्ना रोड से होता हुआ हुसैनिया ईरानिया इमाम बारगाह खारादार पर इख्तिताम पजीर होगा। जुलूस के इंतजामात और सिक्योरिटी के हवाले से तफसीलात जानते हैं एक न्यूज़ के नुमाइंदे औरंगज़ेब जब्बार से। जी औरंगज़ेब, आगाह कीजिए। जी हाँ, बिल्कुल। देखें, 10 मुहर्रमुल हराम पे यौम आशूर में कराची का मरकजी जुलूस जो है वो आज ये देखा जा रहा है कि निश्तर पार्क में मजलिस के बाद जो है वो बरामद हो चुका है और जुलूस का पहला हिस्सा जो है वो इस वक्त नुमाइश चौरंगी पर आना शुरू हो चुका है। आज जो मजलिस से खिताब किया है वो अल्लामा शहनशाह नकवी ने किया है और उसके बाद ये देखा जा रहा है कि पाक हैदरी इस जुलूस की जो है वो क़यादत कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि ये जुलूस जो है वो अपने मुकर्रर रास्तों से होता हुआ जो है वो हुसैनिया ईरानिया इमाम बारगाह खारादार पर पहुंचकर इख्तिताम पजीर होगा। अगर बात की जाए जुलूस की सिक्योरिटी की तो जुलूस की सिक्योरिटी पे जो है वो आज तकरीबन 7,000 से ज़ायद एहलकार और अफसरान जो है वो मामूर किए गए हैं। इसमें जो है वो 22 से ज़ायद SP और SSPs और इसके अलावा DSPs जो है वो इससे तमाम तर सिक्योरिटी की निगरानी की करेंगे। इसके साथ साथ जो है वो जुलूस के जो अहम जो मेन रास्ते हैं उसमें ये देखा जा रहा है कि जो गलियां जुलूस के रास्तों को जो है वो कनेक्ट करती हैं वहाँ पर जो है वो कंटेनर लगाकर उन्हें सील किया गया है। इसके अलावा जो है वो CCTV कैमरों के जरिए जो है वो जुलूस की मॉनिटरिंग भी की जा रही है और बुलंद इमारतों पर जो है वो स्नाइपर्स भी तैनात किए गए हैं। आज ये बताया जा रहा है कि जुलूस जब यहाँ से बरामद होकर आगे चलेगा तो तिब्बत सेंटर के मकाम पर जो है वो जुलूस के शुरा नमैन अदा करेंगे और उसके बाद जो है वो ये जुलूस दोबारा अपनी मंजिल की जानिब रवां दवां हो जाएगा। जी, शहदाए करबला की अजीम कुर्बानियों को खिराज तहसीन पेश करने के लिए ज़िला सक्खर में 44 छोटे बड़े जुलूस बरामद होंगे। इस हवाले से तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ सक्खर वकास सलीम से। जी वकास, आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, ज़िले सक्खर में भी यौम आशूरा इंतहाई अकीदत और एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। शोहदा करबला की याद में ज़िले भर से 44 छोटे बड़े जुलूस बरामद होंगे जबकि 80 मजालिस मुनक्किद की जाएंगी। ज़िले भर में 3 बड़े जुलूसों को इंतहाई हसास करार दिया गया है जिसमें से इंतहाई हसास जुलूस पन्नो आकिल की कसरे फातिमा इमाम बारगाह से बरामद होगा जबकि दूसरा बड़ा इंतहाई हसास जुलूस सक्खर की मरकज़ी इमाम बारगाह से बरामद होगा जबकि तीसरा इंतहाई हसास जुलूस रोड़ी के करबला मैदान से बरामद होगा और अपने रिवायती रास्तों से होता हुआ शोहदा के कब्रिस्तान पहुंचकर इख्तिताम पजीर होगा। यौम आशूरा के मौके पर ज़िले भर में सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इक़दाम किए गए हैं। 2200 से ज़ायद पुलिस एहलकार जबकि 500 से ज़ायद रेंजर्स के एहलकार सिक्योरिटी के फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं जबकि फ़ौज की 3 कंपनियाँ भी स्टैंड बाई के तौर पर मौजूद हैं जबकि आज ज़िले भर में तमाम मातमी जुलूस के रास्तों को खारदार तारे और कंटेनर लगाकर सील किया गया है जबकि CCTV कैमरों के ज़रिए 3 कंट्रोल रूम से मातमी जुलूस की मॉनिटरिंग की जाएगी और अज़ादरान को मुकम्मल तलाशी के बाद मातमी जुलूस में शिरकत की इजाज़त दी जाएगी। जी, आगे बढ़ते हैं। मुल्क भर की तरह चिश्तिया में भी यौम आशूर का मरकज़ी जुलूस D ब्लॉक से बरामद हो चुका है। जुलूस की सिक्योरिटी के लिए तैनात पुलिस एहलकारों की तादाद क्या है और जुलूस कितने बजे इख्तिताम पजीर होगा, तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा एक न्यूज़ आफ्ताब कादिर से। जी आफ्ताब, आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह चिश्तिया में भी यौम आशूरा 10 मुहर्रमुल हराम का जो मरकज़ी जुलूस है वो 28 D ब्लॉक से बरामद हो रहा है। और मैं आपको बताता चलूँ कि जो है कि ये मरकज़ी जुलूस अपने मुकर्रर करदा रास्तों से होता हुआ जो है कि बुखारी चौक में नमाज ज़हरैन अदा करेगा और वहाँ पे मजालिस भी अदा की जाएंगी। वहाँ से होता हुआ नमाज ज़हरैन की अदायगी के बाद अपने मुकर्रर करदा रास्तों से होता हुआ इमाम बारगाह दरे बतूल जाके शाम 7 बजे अख्तिताम पजीर होगा। और मैं आपको सिक्योरिटी के हवाले से बताता चलूँ तो सिक्योरिटी के यहाँ पे फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं और यहाँ पे पंजाब पुलिस की तरफ से 400 एहलकार यहाँ पे तैनात किए गए हैं और यहाँ पे रेस्क्यू वो भी ड्यूटी अपनी सर अंजाम दे रहे हैं। और मैं आपको बताता चलूँ किसी भी नाखुशगवार वाक़े से निपटने के लिए यहाँ पे CCTV कैमरों से मॉनिटरिंग की जा रही है और यहाँ पे जो है कि स्नाइपर भी तैनात किए जा रहे हैं और जुलूस के चारों अतराफ खारदार तारे लगा के बंद किया गया और जुलूस में दाखिल होने के लिए चेकिंग की जा रही है। चेकिंग के बाद इसको जुलूस में दाखिल होने दिया जा रहा है। जी, रुख करते हैं मुजफ्फरगढ़ का, जहां 10 मुहर्रमुल हराम का मरकज़ी जुलूस बरामद होकर अपनी मंजिल की जानिब रवां दवां है। अज़ादारान को फुल प्रूफ सिक्योरिटी फराहम की जा रही है। आज ज़िला भर में 165 जुलूस बरामद होंगे। मज़ीद जानते हैं उमैर शेख से। जी उमैर, आगाह कीजिए।
جی بالکل، مظفر گھر میں مولوم رحمان بڑے عقیدت احترام سے منایا جا رہا ہے۔ مرکزی جلوس تلیری بائی پاس سے برآمد ہو کر اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا شہر میں رواں دواں ہے۔ اگر میں یہاں پہ سیکورٹی کی بات کی جائے تو 3000 سے زائد پولیس افسران و اہلکاران یہاں پہ ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں۔ اسی طریقے سے سول ڈیفینس سے ریسکیو 1122 رینجر اور پاک فوج کے دستے بھی یہاں پر ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں۔ عزاداروں کو جامع تلاشی لے کر یہاں پر انٹری دی جا رہی ہے۔ اگر موبائل سروس یہاں پہ 8 بجے سے معطل کر دی گئی ہے، جو کہ شام 7 بجے تک بحال کی جائے گی۔ اگر میں یہاں پر آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، سیکورٹی کے سخت سے سخت انتظامات CCTV فوٹیج کے ذریعے مانیٹرنگ کی جا رہی ہے۔ DCDP فردن یہاں پر جلوس کی مانیٹرنگ بھی کر رہے ہیں۔ اور اگر یہاں پر دوسری طرف میں بتاؤں تو مہاجرین نالہ جو 1 بجے یہاں شہر سے برآمد ہوگا۔ ٹوٹل ضلع بھر کی جلوس 165 جلوس یہاں سے برآمد کیے جائیں گے۔ جی ملک بھر کی طرح کمالیہ میں بھی 10 محرم الحرام کے موقع پر شہر بھر میں لنگر اور نیاز کے ساتھ ٹھنڈے دودھ اور شربت کی سبیلیں لگائی گئی ہیں۔ مزید جانتے ہیں وہاں موجود ہمارے نمائندے شفقت حسین سے۔ جی شفقت، آگاہ کیجیے گا کہ عزاداران کی کس طرح سے خاطر تواضع کی جا رہی ہے؟ جی بالکل، ملک بھر کی طرح کمالیہ میں بھی 10 محرم الحرام نہایت مذہبی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں جو ہے کمالیہ کے مختلف گلی محلوں اور بازاروں میں جو ہے خصوصی طور پر نیازوں کا اہتمام کیا گیا، اور اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے ٹھنڈے دودھ اور پانی کی سبیلوں کا اہتمام بھی کیا گیا ہے۔ ہمارے ساتھ یہاں پر ایک عزادار موجود ہیں، مزید ان سے بات کرتے ہیں کہ آج کے دن انہوں نے جو ہے یہاں پر لنگر کا انتظام کیا، تو کیا کہنا چاہیں گے آج کے دن کے حوالے سے؟ جی آج جو ہے ہر سال ماہ محرم میں 100 کی سبیل لگائی جاتی ہے، جو آج سے 1400 سال پہلے جو ہے کربلا کے شہید تھے، ان پر 7 محرم کو پانی بند کر دیا گیا تھا، تو ان کی یاد تازہ کرنے کے لیے یہاں ہر سال ماہ محرم میں سبیل لگائی جاتی ہے اور ان کو خراج تحسین پیش کی جاتی ہے۔ جی بالکل، آپ نے یہاں پر عزادار کی بات سنی، ان کا کہنا ہے کہ وہ ہر سال کی طرح اس سال بھی محرم الحرام میں شہدائے کربلا حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے یہاں پر لنگر اور سبیل کا اہتمام کرتے ہیں۔ جی اور اب بات کرتے ہیں لاہور کی، تو 10ویں محرم الحرام کا مرکزی نثار حویلی سے برآمد ہونے والا جلوس محلہ شیعہ سے کچھ دیر قیام کے بعد روانہ ہوگا۔ جلوس اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا رنگ محل پہنچے گا، جہاں نماز ظہرین ادا کی جائے گی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ ایک نیوز شبیر حیدر سے، جو اس وقت محلہ شیعہ میں موجود ہیں۔ جی شبیر، تفصیلات کیا ہیں، آگاہ کیجیے۔ جی 10 محرم الحرام کا مرکزی جلوس نثار حویلی سے برآمد ہونے والا اس وقت محلہ شیعہ میں قیام پذیر کے بعد دوبارہ جو ہے وہ روانہ ہو گیا ہے، اور اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا وہ رنگ محل پہنچے گا۔ وہاں پر جا کر جو ہے وہ نماز ظہرین ادا کی جائے گی۔ اس حوالے سے اگر بات کی جائے تو اس وقت جو ہے محلہ شیعہ سے جو ہے وہ کچھ دیر انہوں نے قیام کیا، اور وہاں پر جو ہے اذان علی اکبر ادا کی گئی، اور اس کے بعد یہاں سے جو ہے اس وقت وہ روانہ ہوا ہے، اور یہاں سے ہوتا ہوا وہ یہاں سے سنہری مسجد اور پانی والا تالاب سے اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا جو ہے وہ رنگ محل پہنچے گا، اور رنگ محل پہنچ کر وہاں پر جا کر نماز ظہرین ادا کی جائے گی، اور اس کے بعد جو اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا جو وہ باٹی گیٹ پر جہاں پر پہنچ کر نماز مغربین ادا کی جائے گی، اس کے بعد کربلا گامی شاہ پہنچ کر اختتام پذیر ہوگا۔ اور اس حوالے سے اگر بات کی جائے تو ان کے جلوس کے تمام روٹ کے اوپر جو ہے سیکورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ پولیس کے جو دستے ہیں وہ موجود ہیں، اور اطراف میں اور کسی کو بھی اندر آنے کے لیے جو ہے سخت چیکنگ کے بعد اندر آنے دیا جا رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کی جائے تو تمام جو روٹس بنایا گیا ہے، اور اس روٹ کے اوپر جو ہے سبیل اور لنگر اور نیاز کے جو ہے انتظامات بھی کیے گئے ہیں۔ تمام آنے والے زائرین کو وہاں پر جو ہے وہ مشروبات بھی جو ہے وہ پیش کیے جا رہے ہیں۔ اور اس وقت اگر بات کی جائے تو جلوس جو ہے وہ اپنی جو روایتی گامزن ہے اور رنگ محل پہنچ کر جو ہے وہ نماز جو ظہرین ہے وہ ادا کی جائے گی۔ جی